बकिया वीडियो देखने से पहले वीडियो को लाइक करें, टीवी चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। शुक्रिया। कि एक मुसलमान बीमार है और एक यहूदी दूसरे मुकाम पर बीमार था। मुसलमान के दिल के अंदर ये बात आई कि मैं जैतून का तेल पीऊं, ये दिल में है कि जैतून का तेल पीऊं, और दोनों बिस्तरे मर्ग पर है, मरने का वक्त है। जैतून का तेल पीने को जी चाहा। ज़ाहिर है कि उस ज़माने में जैतून तो मुस्तकिल एक सालन था, मुस्तकिल एक भाजी थी, और आजकल तो हम जैतून को भाजी समझते नहीं हैं। हालांकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि जिस घर में सिरका या जैतून है तो वो सालन से खाली नहीं है, सालन है। तो कभी कभी जैतून के साथ भी रोटी खाया करो, गरम गरम रोटी बना के ऊपर जैतून मल लिया, सुन्नत समझ के वो रोटी खाओ, खाने का लुत्फ़ भी अपना। अब वो मुसलमान मोमिन के दिल में ख्याल आता है कि काश मुझे ये जैतून का तेल मिल जाए तो मैं वो पीऊँ, दिल कर रहा है। घर में शीशी मौजूद है ताक में, अल्लाह तबारक व तआला ने फरिश्ते को हुक्म दिया इसके घर में वो जैतून की शीशी मौजूद है, उसको गिरा के तोड़ दो। फरिश्ता गया, ज़ाहिर तदबीर उमूर मलाइका करते हैं, फरिश्ते ने आके गिरा दिया, वो जैतून था वो भी गिर गया ज़ाया। अब वो बड़ा दुख हो, जैतून था वो भी गिर गया जी। अब उसको और तकलीफ, ओहो जैतून निकल। इधर यहूदी वो भी बिस्तरे मर्ग पर है, उसके दिल के अंदर ये बात है कि यार मछली खाने को दिल कर, मछली के कबाब मिल जाए मछली खाऊं। ज़ाहिर बीमारी में इंसान की तबीयत कच्ची पक्की होती तो बड़ी चीज़ों को दिल करता है, यार फ़लाँ चीज़ खिला दो, फ़लाँ खिला दो। वो अलग बात है कि डॉक्टर कह दे नहीं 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 बिल्कुल करीब नहीं जाना, अब बेचारा खाता नहीं। अब उसके दिल में आकर मछली खाऊं। अब उसके जो घर के पीछे तालाब है, उस तालाब में मछली नहीं है। अब हमारे यहाँ तो इसका रिवानी बांग्लादेश में आप जाएं, तकरीबन हर घर के पीछे तालाब हो तो उसमें मछली होती है। ज़रूरत पड़ने पे वहाँ से मछली पकड़ी और खिला दी। हम जब बांग्लादेश गए तो बहुत हर घर के पीछे तालाब अक्सर देखा, वहाँ मछलियाँ। अब वो घर का तालाब में मछली नहीं थी। अल्लाह तबारक व तआला ने फरिश्ते को हुक्म दिया कि इस मछली इसके तालाब के अंदर मछली डाल दो। दरिया से मछली उठा के उसके तालाब में डाल दी। अब घर वालों ने कहा कि अच्छा मरीज की ख्वाहिश है मछली और तालाब में मछली है नहीं, चलो देखे तो सही। देखो तो मछली नजर आई, जब मछली पकड़ ली और पकड़ के भून के तक कबाब खिला दिए उसको। अब आप जानते हैं कि मलाइका जब अहकाम लेके उतरते हैं तो आसमान दुनिया पर आकर मुज़ाकरा करते हैं एक दूसरे को। हाँ तुम्हें क्या हुक्म मिला, मुझे ये हुक्म मिला, तुम्हें क्या मिला, ये मिला। तो आपस में मुज़ाकरा करते हैं उस बात का। अच्छा उसी मुज़ाकरे के वक़्त ही जो दुनिया में नजूमी और काहिन जो बैठे होते हैं, उन्होंने अपने शयातीन पाल रखे होते हैं, वो भेजते ऊपर और वो बिल्कुल आसमान के किनारों पे जाके कान लगाते हैं। अब आसमान दुनिया के ऊपर वो जब मुज़ाकरा करते हैं तो उनके कान में कोई बात पड़ जाती है, वो सुनते हैं ओह अच्छा फलां बंदे के बारे में ये हो रहा है, ये क्या कि एक बात लेके भागते हैं। हदीस में फरमाया एक बात ऊंचा के भागते हो, जाके अपने काहिन को बताते हैं वो फलां के बारे में तो हो रहा है कि उसका एक्सीडेंट हो जाएगा कल मसलन। अब वो जो नजूमी उसके साथ फरमाया 99 झूठ मिला के पूरी एक तैयार करके उस बंदे से कहता है भाई तेरा कल एक्सीडेंट हो जाएगा, ये हो जाएगा, ये हो जाए। फरमाया 99 झूठ मिला के एक सच। अब वो एक सच कल को सही हो जाता है क्योंकि वो फरिश्तों ने वो से जो उचक लिया था शयातीन ने, तो उस काहिन के ऊपर लोगों का ईमान पुख्ता होने लगता है कि यार ये तो बड़ी सच्ची बातें करता है, एक्सीडेंट का कहा था यार हो गया। लेकिन इतने नालायक है लोग कि ये कुफर और शिर्क की वजह से उसकी निगाह 99 झूठों पे नहीं जाती, उस एक चीज को पकड़ लेते हैं। बिल्कुल इसी तरीके से तो ये शयातीन वहीं से ही चीजें उचकते हैं। उसी के लिए सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेसत के बाद तो शहाब साकिब जो फरिश्ते जो सितारा मारते हैं, उस शैतान को शैतान नीचे भागते हैं, उनको ऊपर तक दाखिला जो उसके बाद ममनू हो गया था। तभी शयातीन परेशान हुए थे कि यार कौन सा पैगंबर आ गया, कौन सी तब्दीली आ गई कि हमारा ऊपर दाखिला बंद हो गया है। ऊपर जाते तो मलाइका हमारी पिटाई करते हैं, मसला क्या है। फिर वो पूरी तहकीक के बाद पता चला कि अरब के अंदर एक नबी आ गए हैं और वो नबी आखिर ज़मा जो है वो नबूवत का उन्होंने दावा किया। खैर ये ज़िमनन मैंने एक बात बताई। तो खैर मलाइका जो है वो आकर मुज़ाकरा करते हैं। तो मलाइका ने कहा यार ये बात समझ में नहीं आई कि ये अल्लाह का मोमिन बंदा प्यारा नेक, अल्लाह ने उनके घर का जैतून गिरवा दिया, और ये जो यहूदी बदबख्त ये अल्लाह अल्लाह के रसूल का दुश्मन, उसके लिए अल्लाह तबारक व तआला मछली पहुँचवा दी। यार ये बात समझ में नहीं आई। अब ये गुफ्तगू ज़ाहिर है कि अल्लाह तबारक व तआला तो दाना बीना है, सुन रहा है कि कन्फ्यूजन क्रिएट हो गया है।
آپس میں بات کر رہے ہیں، اللہ تبارک و تعالی دونوں کو بلایا، کہا کہ کیا بات کر رہے تھے؟ وہ کہ رب ذوالجلال یہ ہمیں یہ عقدہ سمجھ میں نہیں آیا کہ وہ مومن بندہ اس کی خواہش تھی، وہ زیتون آپ نے گروا دیا، اور وہ تو اللہ رسول کا دشمن، آپ نے اس کے لیے باقاعدہ اہتمام سے مچھلی اس کے تالاب میں ڈلوائی، یہ معاملہ کیا ہے؟ اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا کہ اصل میں بات یہ ہے، ایک میرا مومن بندہ ہے، دوسرا میرا دشمن ہے، اور اس وقت بستر مرگ پر ہیں، اور مرنے کے بعد میرے پاس پیش ہونے والے ہیں۔ جب میں نے ان کا زندگی کا کتاب نامہ دیکھا تو وہ مومن بندہ جو ہے اس کے کتاب نامے میں میں نے اس کی نیکیوں کی وجہ سے، تکلیفوں کی وجہ سے میں نے سارے گناہ ساتھ ساتھ مٹاتا رہا ہوں، یہاں تک کہ ایک گناہ بھی باقی ہے، ایک گناہ باقی تھا، تو سوچ رہا تھا کہ یہ کون سا عدالتی کاروائی، ضابطے کی کاروائی کے مطابق میں اس کا ایک گناہ کیسے معاف کروں۔ دیکھو اللہ اپنی رحمت سے معاف کرنا چاہے کر دیتا، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کی بھی سنتیں ہیں، ضابطے ہیں، اصول ہیں کہ ضابطے کی کاروائی کوئی ایسی اس کی کوئی نیکی مجھے مل جائے جس سے میں اس کا گناہ مٹا دوں، یا اس کو کوئی ایسی تکلیف پہنچی جس سے وہ گناہ مٹے، تو بظاہر اس کے کتاب نام میں کچھ نظر نہیں آیا۔ تو جیسے اس نے یہ خواہش کی کہ مجھے زیتون کا تیل پینا ہے، تو میں نے کہا یہ بہترین موقع ہے اس کی تکلیف پہنچانے کا، یہ زیتون نہ پیے گا، نہیں ملے گی چیز، اس کو تکلیف ہوگی، اس تکلیف کے نتیجے میں اس کے گناہ کو مٹا دوں گا۔ اللہ اکبر۔ تو میں نے اس تکلیف دے کے اس کے گناہ کو مٹا دیا، مقصد یہ تھا کہ وہ ایک گناہ جو اس کی گردن پر تھا وہ بھی مٹ جانے کے بعد اب یہ جب میرے پاس آئے گا تو پاک صاف ہو کر میرے پاس جب آئے گا تو آتے میں اس کو آغوش میں لے کے اس کے لیے جنتوں کے فیصلے کر دوں گا۔ اور دوسرا جو اللہ رسول کا جو دشمن، فرمایا کہ اس نے دنیا میں نیکیاں کی، ویلفیئر کے کام، ظاہر کے کفار ویلفیئر کے سسٹم کرتے ہیں، غریبوں کو کھلاتے ہیں، یتیموں بیواؤں کے لیے کرتے ہیں بہت نیکیاں، اسے جو نیکیاں کی ہیں فرمایا کہ میں اس کے کتاب نامے کو دیکھ کر اس کی ہر نیکی کا بدلہ دنیا میں نے اس کو دولت کی شکل میں، عہدے کی شکل میں، شہرت کی شکل میں دے دیا، لیکن ایک نیکی اس کی باقی تھی، اس نیکی کا بدلہ ابھی تک دینا باقی تھا۔ تو میں نے جب اس کے کتاب نامے کو دیکھا، اب اس کا بدلہ کیسے دوں، کیونکہ میرے پاس ہی آنے والا ہے، تو اس کے دل کے اندر یہ خواہش پیدا ہوئی کہ مچھلی کھاؤں۔ تو اللہ تبارک و تعالی فرمایا کہ میں نے سوچا بہترین موقع ہے، میں نے اس کی نیکی کے بدلے میں دنیا میں اس کو مچھلی کھلا دی، اس کی من مرضی کی جو خوراک تھی اس کو کھلا دی۔ اب یہ جب میرے پاس آئے گا تو گناہوں میں لت پت ہو کر آئے گا، اب اس کا کوئی احسان میری گردن پر نہیں ہے کہ میں اس کو دیکھ کر اس کو سزا نہ دے سکوں، اس لیے اب میرے سامنے آئے گا تو اس کے گناہوں پر پکڑ کر کے جہنم رسید کر دوں گا۔ اب دیکھو حقیقت کیا نکلی، بظاہر تصویر کیا ہے، پیچھے اللہ تبارک و تعالیٰ کی حکمتیں کیا ہیں کہ نیکی کرنے والے تکلیف میں ہیں، مسلمان تکلیف میں نظر آتا ہے لیکن کافر مزے اڑاتا نظر آتا ہے۔ نہیں، اللہ تبارک و تعالی مسلمان کے ایمان و یقین اور اس کی عبادت اور اطاعت کا بدلہ آخرت کے لیے رکھا، دنیا میں اس کو بدلہ نہیں ملتا۔ دنیا میں تو تقدیر کے قلم نے جو کچھ اس کے لیے لکھا ہے، دنیا میں جو اس کو رزق دیا جائے گا، اتنا علم دیا جائے گا، شقی یا سعید ہوگا، یہ ساری چیزیں جو تقدیر کے قلم نے لکھ دی اس کے مطابق یہ کرتا ہے، لیکن اس کی نیکیوں کا بدلہ اللہ تبارک و تعالی آخرت میں عطا کرتے ہیں۔ لیکن بسا اوقات ہوتا ہے کہ دیگ کے چاول چکھنے کے لیے 2-4 چمچ چکھا دیتے ہیں کہ ہاں ساری دیگ کا مزہ ایسے ہی ہے، تو کبھی ہوتا ہے کہ اللہ تبارک دنیا میں تھوڑا سا لطف دکھا دیتے ہیں، انسان مومن بندہ بھی راحت محسوس کرتا ہے کہ یا ماشاءاللہ، لیکن اصل بدلہ اللہ تبارک و تعالی آخرت میں رکھا ہے، دنیا میں بدلہ نہیں۔ اور تیسری بات یہ کہ گناہ جو ہے، گناہ وہ جتنا گناہ ہوتا اللہ تبارک و تعالی اس کی اتنی ہی سزا دیتے ہیں، لیکن نیکی کا بدلہ اللہ تبارک و تعالی بڑھا کر دیتے ہیں، بڑھا کر دیتے ہیں۔ خود قرآن کریم میں اللہ تبارک و تعالی اس حقیقت کو واضح کر دیا کہ نیکی کا بدلہ اللہ تبارک و تعالی مضاعف کر کے دیتے، بڑھا کے عطا کرتے ہیں۔ اور کتنا بڑھاتے ہیں؟ 10 گناہ سے لے کے 700 گناہ تک، 700 گناہ تک بڑھاتے ہیں۔ لیکن 2 نیکیاں ایسی ہیں، ان 2 نیکیوں کا بدلہ اللہ 700 گناہ سے بھی زیادہ بڑھاتے ہیں۔ اور کتنا بڑھاتے ہیں اللہ تبارک و تعالی اس کو ذکر نہیں کیا، یہ راز آخر میں کھلے گا کہ وہ کتنا بڑھاتے ہیں۔ وہ 2 نیکیاں کون سی ہے؟ ایک روزے کی نیکی اور دوسرے انفاق فی سبیل اللہ، اللہ کے راستے میں خرچ کرنے کی نیکی۔ یہ 2 نیکیاں ایسی ہیں، ایسی ان نیکیوں کا بدلہ دنیا میں 10 گناہ سے شروع تو ہوتا ہے لیکن 700 گناہ سے بھی آگے بڑھ جاتا ہے۔ باقی تمام نیکیاں 700 گناہ پر رک جاتی ہیں، لیکن ان کا بدلہ آگے سے آگے بڑھتا ہے۔